नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 लोगों को कुर्बानी मुआफ़ है। अगर ये कुर्बानी नहीं करते तो इनको कोई गुनाह नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, जैसा कि हम तमाम मुसलमान जानते हैं, कुछ ही दिनों के बाद ईद उल अज़हा यानी कि बकरा ईद आने वाली है, जिसमें हम कुर्बानी करते हैं। और इस कुर्बानी से हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की याद ताज़ा करते हैं। इस दिन अल्लाह पाक ने अपने प्यारे जलीलुल कदर पैगंबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर एक बहुत बड़ी आजमाइश डाली थी, और जिसमें वो कामयाब हुए थे। और इस दिन के बाद से हर मुसलमान इनकी सुन्नत को पूरा करते हुए कुर्बानी करता है। कुर्बानी करना अल्लाह पाक को बहुत पसंद है, और कुर्बानी करने का सवाब ये है कि जानवर का खून ज़मीन पर गिरने से पहले कुर्बानी करने वाले शख्स के तमाम गुनाह अल्लाह पाक माफ़ फरमा देता है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह की रज़ा और सच्ची नीयत से कुर्बानी करने वालों को कुर्बानी किए गए जानवर के हर बाल के बदले अल्लाह ताला एक नेकी अता फरमाएगा। बकरा ईद ज़िलहज के महीने में मनाई जाती है, और ये महीना अल्लाह को आम महीनों से ज़्यादा महबूब है। और बकरा ईद इसी महीने की 10वीं तारीख को मनाई जाती है, जिस दिन कुर्बानी की जाती है। और यह दिन अल्लाह को आम दिनों के मुकाबले में ज़्यादा अफजल और पसंद है। जैसा कि हम तमाम मुसलमान जानते हैं, कुर्बानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, जिसको अल्लाह पाक ने हम मुसलमानों पर वाजिब किया है। इसलिए हर साल बकरा ईद के मौका पर हर मुसलमान कुर्बानी करता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको इन 5 ऐसे लोगों के बारे में बताऊंगी, जिनके बारे में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इन 5 लोगों के ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं है। ये नहीं कि ये 5 ऐसे लोग हैं जिनको कुर्बानी माफ़ है, और अगरचे 5 लोग बकरा ईद के मौका पर कुर्बानी नहीं करते तो इन पर कोई गुनाह नहीं होगा। और इसके साथ साथ हम आपको ऐसे लोगों के बारे में भी बताने वाले हैं जिन पर कुर्बानी वाजिब होती है, यानी जिनके लिए कुर्बानी करना ज़रूरी है। अगर ये लोग बकरा ईद के मौका पर कुर्बानी नहीं करते तो गुनाहगार होंगे। इसलिए आज की ये वीडियो सब मुसलमानों के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। नाजरीन, बकरा ईद का त्यौहार ज़िलहज की 10, 11 और 12 तारीख को मनाया जाता है। इस्लाम में ईद उल फितर के बाद दूसरा सबसे बड़ा ये इस्लामी त्यौहार है। इसको सुन्नते इब्राहिमी ईद कुर्बान के नाम से भी जाना जाता है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बकरा ईद पर कुर्बानी करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर वाजिब है, जिस पर सदका फ़ितर वाजिब होता है। ईद के दिन कुर्बानी करना ज़रूरी होता है। अब जिन लोगों पर कुर्बानी वाजिब है और वो कुर्बानी नहीं करते, तो ऐसे लोग सख्त गुनाहगार होंगे। ऐसे लोगों के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स कुर्बानी करने की हैसियत रखता है और वो भी कुर्बानी नहीं करता, तो इसको चाहिए कि वो हमारी ईदगाह के करीब भी ना आए। ये नहीं कि ऐसे शख्स के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाराज़गी ज़ाहिर की है, लेकिन इसके साथ ही अल्लाह के प्यारे नबी ने यह भी इरशाद फरमाया कि इन लोगों के अलावा 5 लोग ऐसे हैं कि जिन पर कुर्बानी करना वाजिब नहीं है। अब चाहे ये 5 लोग कितने भी मालदार क्यों ना हो, इन पर कुर्बानी करना मुआफ़ है। ये 5 लोग बकरा ईद के मौका पर कुर्बानी नहीं करते तो इन पर कोई गुनाह नहीं होगा। नंबर 1, जो शख्स सफ़र में हो। अल्लाह के नबी हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबसे पहला शख्स वो है जो सफ़र में हो, यानी वो शख्स अपने घर से या अपने वतन से 92 किलोमीटर दूर चला गया हो। ऐसे शख्स पर कुर्बानी वाजिब नहीं है, फिर चाहे ऐसे लोग कितने भी मालदार क्यों ना हों। लेकिन अगर इसे वहाँ पर 15 दिन से कम रुकना है, इस पर कुर्बानी वाजिब नहीं होगी। लेकिन अगर इसे वहाँ पर 15 दिन से ज़्यादा रुकना है, तो फिर इस पर कुर्बानी वाजिब हो जाएगी। इसलिए इसको चाहिए या तो वो वहाँ पर अपने नाम से कुर्बानी करे या अपने घर पर इतला कर दे कि इसके घर का कोई भी शख्स इसके नाम से कुर्बानी कर दे। नंबर 2, काफिर पर अल्लाह के प्यारे नबी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बकरा ईद पर कुर्बानी करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर वाजिब है, जो ईमान की हालत में हो।
اس کا مطلب یہ ہے کہ قربانی کرنا کافر پر واجب نہیں۔ یہ نہیں کہ ایسا شخص جو مسلمان نہیں ہے، جس نے کلمہ نہیں پڑھا، اسلام میں داخل نہیں ہوا، تو ایسے شخص پر قربانی واجب نہیں ہے۔ قربانی صرف اور صرف مسلمان مرد اور عورت پر واجب ہے۔ نمبر 3، بچے اور مجنوں پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قربانی کرنا بچوں اور مجنوں پر واجب نہیں ہے۔ مجنوں سے مراد یہ ہے کہ ایسا شخص جو اپنا ہوش و حواس کھو بیٹھا ہو، جس کو دنیا داری کی کوئی خبر ہی نہ ہو، اس کو مجنوں کہتے ہیں۔ اب بقرعید پر بچوں کو اور پاگلوں کو قربانی کرنا معاف ہے۔ اگر یہ لوگ بقرعید پر قربانی نہیں کرتے تو ان پر کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ نمبر 4، غلام پر اللہ کے نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بقرعید پر قربانی کرنا غلام پر واجب نہیں۔ یہ نہیں کہ ایسے لوگ جو کسی کے غلام ہیں یا کسی کی غلامی کر رہے ہیں، تو ایسے لوگوں کو بھی قربانی کرنا معاف ہے۔ اگر یہ لوگ بھی قربانی نہیں کرتے تو ان پر کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ اب اگر یہ لوگ عید پر جانور لا کر اس کی قربانی کر دیتے ہیں تو ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ خوب اجر دے گا۔ نمبر 5، جو صاحب نصاب نہ ہو۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایسے لوگوں پر بھی بقرعید پر قربانی معاف ہے۔ ایسے لوگوں پر بھی قربانی واجب نہیں جو صاحب نصاب نہ ہو، یعنی کہ جس کے پاس میں 7.5 تولے سونا یا 52.5 تولے چاندی نہ ہو، یا پھر اس کے پاس میں اتنے سونے یا چاندی کی رقم موجود نہ ہو۔ ایسے لوگوں پر بھی قربانی واجب نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کے پاس رہنے کا مکان، کھانے پینے کا سامان، استعمال کے کپڑے اور روزانہ استعمال کی جانے والی چیزوں کے علاوہ 7.5 تولے سونا اور 52.5 تولے چاندی کی رقم موجود نہ ہو، ایسے لوگوں پر قربانی معاف ہے۔ ناظرین، بس آپ اتنا دھیان رکھیں، قربانی اسی شخص پر واجب ہے جو صاحب نصاب ہو۔ ایسے لوگوں کو ہر سال بقرعید کے موقع پر قربانی کرنا ضروری ہوتا ہے۔ ایسے لوگ اگر قربانی نہیں کرتے تو یہ لوگ سخت گناہ گار ہوتے ہیں۔ احادیث مبارکہ میں آیا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو قربانی کے دن قرب کرنا بے حد ہی پسند ہے اور محبوب ہے۔ بقرعید کی فضیلت میں سب سے زیادہ بڑی فضیلت یہی ہے کہ جو شخص اللہ کی رضا اور نیک نیت سے قربانی کرتا ہے تو ثواب اسے دنیا آخرت دونوں میں ملتا ہے اور اس کے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ آپ کو بتا دیں، قربانی سے صرف صغیرہ گناہ ہی معاف ہوتے ہیں اور کبیرہ گناہ یہ نہیں کہ بڑے گناہ صرف توبہ ہی سے معاف ہوتے ہیں۔ لیکن جیسے ہی بقرعید یعنی کہ عید الاضحیٰ کا دن قریب آتا ہے تو ہر سال گورنمنٹ اپنی گائیڈ لائن کو جاری کرتی ہے۔ اب آپ یہاں پر آپ کو آگاہ کر دیں، ہر سال مسلمان دیکھ لیں کہ اس بار گورنمنٹ کی گائیڈ لائن کیا ہے۔ گورنمنٹ جو بھی گائیڈ لائن کو جاری کرتی ہے ان کو اپنانا ضروری ہے۔ یاد رکھیں، قربانی صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے کی جاتی ہے، کسی دکھاوے کے لیے نہیں۔ اس لیے آپ سے صرف ایک ہی گزارش ہے کہ آپ قربانی کے جانور کی کوئی بھی فوٹو سوشل میڈیا پر اپلوڈ نہ کریں۔ اس سے قربانی کے جانور کی بے حرمتی تو ہوتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ دکھاوا کرنے والوں میں بھی شامل ہو جاتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ گورنمنٹ کی نظر میں بھی آ جاتے ہیں۔ ہو سکتا ہے ایسا کرنے سے آپ کسی بڑی مشکل میں پڑ جائیں، اس لیے دل میں بس یہی ارادہ رکھیں کہ ہم قربانی اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں، نہ کہ دکھاوے کے لیے۔ اللہ پاک ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری قربانی کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔